वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास 10th के चैप्टर नंबर 12 को समझाऊंगी। इस चैप्टर का नाम है आदमी की कहानी और इस चैप्टर को लिखा है प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब ने। तो मैं आपको इस वीडियो में इस सबक से मुतालिक सभी अल्फाज मायने पढ़ने समझाऊंगी जो कि आपको बहुत अच्छे से लर्न करने हैं। फिर उसके बाद इस सबक का खुलासा समझाऊंगी जो कि एग्ज़ाम में आपसे पूछा जा सकता है। फिर टेक्स्ट बुक के सभी क्वेश्चन आंसर समझाऊंगी और ग्रामर से रिलेटेड भी सभी क्वेश्चन आंसर समझाऊंगी जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं। पर चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले इस चैप्टर के मुसन्निफ़ के बारे में जानना निहायत ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में किसी भी शायर या मुसन्निफ़ का इंट्रो आपसे पूछा जा सकता है। प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब, इनका जन्म 1902 में और इनका इंतकाल 1985 में हुआ। मोहम्मद मुजीब लखनऊ में पैदा हुए। इनकी इब्तिदाई तालीम घर पर हुई, यानी कि इन्होंने अपनी शुरुआती तालीम घर से हासिल की। 1918 ईस्वी में सीनियर कैम्ब्रिज का इम्तिहान पास किया और फिर 1919 ईस्वी में वकालत की तालीम हासिल करने के लिए इंग्लैंड गए। 1922 ईस्वी में बीए ऑनर्स पास किया। लंदन में इन्होंने फ्रांसीसी और लातीनी ज़बानें सीखी। वहाँ से बर्लिन आ गए और फिर जर्मनी ज़बान में भी कमाल हासिल किया। वतन वापसी के बाद जामिया मिलिया इस्लामिया में उस्ताद के तौर पर काम किया। 1948 ईस्वी में इन्होंने शेख अल जामिया की जिम्मेदारी को संभाला और इसी अहदे से सबकदोश हुए, यानी कि इसी अहदे पर इन्होंने जॉब की। उन्हें कुतुब बनी, फ़न तामीर, संग तराशी, मुजस्समा साजी, मुसव्वरी, मौसीकी और बागबानी से बहुत दिलचस्पी थी, यानी कि इन सभी चीज़ों के में वो इंटरेस्ट रखते थे। खेती करने में, म्यूज़िक सुनने में, मुजस्समे बनाने के अंदर या किसी भी फ़न को आर्टिकल्स लिखने के अंदर, इन सभी कामों में इन्हें दिलचस्पी थी। इल्मी मैदान में तारीख़ निगारी उनका पसंदीदा मौजू था। अब आगे है दुनिया की कहानी। 1932 ईस्वी में तारीख़ फ़लसफ़ा सियासत, 1936 ईस्वी में तारीख़ तमदीन हिंद, 1957 में और दरसी किताब की तारीख़ जो कि दो जिल्दें 1960 उनकी मशहूर तसानीफ़ हैं। प्रोफेसर मुजीब मोहम्मद को अदब से भी गहरी दिलचस्पी थी, यानी कि लिटरेचर से। उन्होंने ड्रामों पर ख़ुसूसी तवज्जो दी और 8 ड्रामों को लिखा। उनमें खेती, अंजाम, खाना जंगी और आजमाइश जमात के निसाब में शामिल रहे हैं। बच्चों के लिए ड्रामा और ड्रामा करें भी इन्होंने लिखा। इन्होंने अफसाने भी लिखे जिनमें गैम्बलर, बागी, चिरागे राह, अंधेरा और पत्थर मकबूल हुए, यानी कि मशहूर हुए। वे एक कामयाब मुतरजम भी थे। उनकी कौमी, इल्मी और अदबी खिदमात की वजह से हुकूमत हिंद ने उन्हें पद्म भूषण का खिताब दिया, यानी कि अवार्ड दिया। अब इस सबक से मुतालिक अल्फाज मायने पढ़कर बताऊंगी मैं आपको। आतिश फिशा यानी कि आग उगलने वाला, संख यानी कि सो खरब, सिफ्त यानी कि खासियत, साख्त यानी कि बनावट, खोपड़ी में ना आना, समझ में ना आना, सख्त जान यानी कि तकलीफ़ बर्दाश्त करने वाले, तले यानी कि नीचे, दास्तान लंबी कहानी, फ़िक्शन की एक किस्म, एक ही थैली के चट्टे बट्टे, एक दूसरे से करीबी ताल्लुक़ रखना या एक ही जैसी खसूसियत यानी कि खासियत रखना, कदीमी यानी कि पुराना और कदीम, रौंद डालना यानी कि कुचल डालना, खो यानी कि गार यानी कि गुफ़ा। तो इन सभी अल्फाज मायनों को आपको बहुत अच्छी तरह से लर्न करना है और जिन स्टूडेंट्स की उर्दू वीक है उन्हें अपनी उर्दू स्ट्रॉन्ग करने के लिए सभी वर्ड्स को स्पेलिंग के साथ लर्न करेंगे, तो उन स्टूडेंट्स की भी उर्दू स्ट्रॉन्ग हो जाएगी जिनकी उर्दू वीक है। सबक के खुलासे को ध्यान से सुनेंगे। इस सबक में बताया गया है कि हमारी दुनिया पहले आग का एक गोला थी। खुलासा आपसे एग्ज़ाम में भी पूछा जा सकता है। ये एक ऐसी आग थी जो बिन जलाए जली और बिन बुझाए बुझ गई। लाखों करोड़ों आग के गोले आसमान में चक्कर खाते दिखाई देते हैं और हमारी ज़मीन पर अब भी आतिश फिशा पहाड़ यानी कि आग से सुलझे हुए पहाड़ जैसे कि वोल्केनो जब चाहते हैं दहकती आग उगल रहे हैं। ज़मीन के अंदर से खोलते पानी के चश्मे फूट निकलते हैं। दूसरे आग के गोले जो दुनिया से बहुत बड़े और बहुत ज़्यादा पुराने हैं, अब तक आग ही आग है। दुनिया में ये आग पानी और ज़मीन खोल बन गई। फिर एक वक्त आया जब दुनिया सर्द यानी कि जम गई, सर्द पड़ गई तो कहीं से समुंदर की तह में ज़िंदगी का बीज पहुंच गया। वहाँ वे
پھٹا اور پھلا پھولا۔ کروڑوں برس میں طرح طرح کے بھیس بدلے، آہستہ آہستہ اس نے پودوں اور کیڑوں کی صورت میں خشکی کی طرف قدم بڑھایا۔ پانی کے بغیر سانس لے کر زندہ رہنے کی صلاحیت اپنے آپ میں پیدا کی۔ پودے اونچے ہونے لگے، کچھ کیڑے مچھلی بن کر تیرے، کچھ پرند بن کر اڑے، کچھ چوپایوں کا روپ لے کر خشکی پر دوڑنے لگے، یعنی کہ چوپائے مطلب 4 پیر والے جانور۔ پانی اور خشکی میں زندگی نے جو یہ ابتدائی شکلیں پائیں وہ بڑی بھیانک تھیں۔ 40 فٹ لمبے مگرمچھ، 20 ہاتھ اونچے ہاتھی، کسی جانور کی گردن اتنی لمبی کہ ہوا میں اڑتے ہوئے پرندوں کو پکڑے۔ ان جانوروں کو جو نام دیے گئے وہ بھی بھیانک تھے۔ یہ جانور بڑھتے بڑھتے ایسے بے ڈول ہو گئے کہ زندہ رہنا ان کا دشوار ہو گیا۔ خشکی پر ان بڑے جانوروں کے بعد جو نئے نمونے نظر آئے وہ تھے تو ایسے ہی ڈراؤنے، مگر ان میں آج کل کے جانوروں کی یہ صفت تھی کہ وہ اپنے بچوں کو شروع میں دودھ پلاتے تھے۔ ترقی کرتے کرتے جانوروں کی ایک قسم نے ایسی شکل پائی ہوگی جو آدمیوں سے کچھ ملتی ہوگی۔ یہ سب ہزاروں برس میں ہوا۔ آج کل کا علم ہمیں بتاتا ہے کہ ہم انہی بن مانسوں کی اولادیں ہیں، اور جیسے جیسے جانور ترقی کرتے بن مانس ہوئے تھے ویسے ہی بن مانس آدمی ہو گئے۔ لیکن آج کا عالم بن مانس کی کسی ایک قسم سے ہمارا رشتہ نہیں جوڑتا۔ ہم جس خاص نمونے پر بنے ہیں اس کی پہلی مثالیں ابھی تک نہیں ملی ہیں۔ تو یہاں سے سبق کا خلاصہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ ویڈیو کو کئی بار ریپیٹ کر کے دیکھو گے تو یہ اچھے سے آپ کو لرن ہو جائے گی، اور جس طرح سے میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے، پڑھ کر سننے کے اندر بھی آپ کی اردو اسٹرانگ ہوگی، آپ کو اردو اچھی طرح سے پڑھنی آئے گی۔ اب اس سبق کے ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں۔ سوال نمبر 1، زمین سے بڑے آگ کے گولے کون سے ہیں؟ زمین سے بڑے لاکھوں کروڑوں آگ کے گولے آسمان میں چکر کھاتے دکھائی دیتے ہیں۔ چمکتے ہوئے تارے اور سورج ایسے ہی آگ کے گولے ہیں۔ سوال 2، زمین کی بناوٹ سے زمین کی عمر کا اندازہ کس طرح لگایا جا سکتا ہے؟ جواب لکھیں گے، جب دنیا سرد پڑ گئی تھی تو زیادہ ٹھوس حصہ تھا وہ چٹان بن گیا۔ سائنسداں ان چٹانوں اور دھاتوں سے، یعنی کہ جو میٹلز ہیں، ان سے حساب لگا سکتے ہیں کہ زمین کی عمر کیا ہے۔ سوال نمبر 3، زمین پر مختلف جانداروں کی نشو و نما کیسے ہوئی، یعنی کہ انہوں نے کس طرح سے اپنے آپ کو آگے بڑھایا، سروائیو کیا؟ تو جواب کو دھیان سے سنیں گے۔ سمندر کی تہہ میں زندگی کا بیج پہنچا، وہاں وہ پھٹا اور پھلا پھولا۔ لاکھوں کروڑوں برس میں زمین نے پودے اور کیڑوں کی صورت اختیار کی۔ کچھ کیڑے مچھلی اور پانی کے دوسرے جانور اور کچھ نے پانی سے نکل کر خشک زمین پر رینگنا شروع کیا اور پانی کے بغیر سانس لے کر زندہ رہنے کی صلاحیت پیدا کی۔ اس طرح پانی اور خشکی میں جانداروں کی نشو و نما ہوئی۔ اب یہاں پر ایک امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اس ویڈیو میں صرف آپ کو ٹیکسٹ بک تک کے کوشچن آنسر سمجھاؤں گی۔ اس سے اگلی والی ویڈیو میں اسی چیپٹر کے میں آپ کو پیسیجز سمجھاؤں گی، جس سے کہ آپ کے ایڈیشنل کوشچن آنسر کی تیاری ہوگی، کیونکہ سلیبس میں آپ نے اسٹارٹنگ کے اندر ہی پڑھا ہوگا کہ آپ کو آپ کے ٹیچر نے لکھوایا ہوگا کہ سبق سے متعلق کوئی بھی پیسیج آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ تو اس سے اگلی ویڈیو میں آپ کو پیسیج اور گرامر سے ریلیٹڈ کوشچن آنسر اور ایڈیشنل کوشچن آنسر سمجھاؤں گی۔ تو اس میں صرف میں آپ کو ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر سمجھا رہی ہوں۔ سوال نمبر 4، دودھ پلانے والے جانور بڑے بڑے بے ڈول جانوروں سے زیادہ سخت جان کیوں نکلے؟ جواب میں لکھیں گے، کیونکہ یہ جانور اس لیے سخت جان تھے کہ دنیا کی مصیبتوں کو جھیلا۔ ان کے جسموں میں ایسی تبدیلیاں ہو رہی ہیں کہ وہ موسم کی سختیوں کو اچھی طرح برداشت کر سکیں اور دوسرے جانوروں سے اپنی جان بھی بچا سکیں۔ سوال نمبر 5، زمین کے برفستان بن جانے پر جانداروں کا کیا حال ہوا؟ جواب میں لکھیں گے، زمین کے برفستان یعنی کہ برف جانے سے جانداروں کا برا حال ہو گیا اور وہ برف میں دب کر مر گئے۔ ان میں سے کچھ کی ہڈیاں دوسرے جانوروں کی ہڈیوں کے ساتھ دفن ہو گئیں اور اب زمین کے اندر بہت دور پڑی ہیں۔ سوال نمبر 6،
आग जलाना सीखने के बाद इंसानी ज़िंदगी में क्या तब्दीली हुई। तो जवाब में लिखेंगे इंसान ने आग जलाकर सर्द मौसम से बचने के लिए खुद को तापने लगे, गर्म करने लगे यानी कि, और जानवरों का गोश्त और शायद चंद फूलों और चीज़ों को भूनने भी लगे यानी कि पकाकर खाने लगे। तो अब इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट मैं इसके बाद अपलोड करूँगी। अगर आपको ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके।